अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद इसरार, न्यूट्रिशनिस्ट एंड डाइटिशियन। और आज हम बात करेंगे वेट लॉस के बारे में। और मैं इस छोटी सी क्लिप के ज़रिए आपको बताऊंगा कि कैसे आप घर में रहते हुए बग़ैर कुछ दवाइयाँ खाए और बग़ैर कुछ एक्सरसाइज किए कैसे आप अपना वज़न कम कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान है। लोगों ने जो प्रोफेशनल्स हैं, उन्होंने जिम ट्रेनर्स ने आपके लिए इसको वैसे ही बहुत मुश्किल बनाया हुआ है और आपको हेवी फीस के लिए अपने जाल में फंसाते हैं और आपको कैसे वो लंबे लंबे चक्करों में डाल देते हैं, जिससे ना सिर्फ आपका वक्त ज़ाया होता है बल्कि अक्सर औक़ात तो सेहत के ऊपर भी बुरे और गलत असरात पड़ते हैं। तो आज के इस छोटे से क्लिप में मैं कोशिश करूँगा कि जितना ज़्यादा इंफॉर्मेशन मैं आपको दे सकूं, जितनी ज़्यादा डिटेल्स मैं आपको दे सकूं वज़न कम करने के हवाले से, वो आपको दूं। मुझे आप जानते हैं, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद इसरार, न्यूट्रिशनिस्ट एंड डाइटिशियन, और मैं 2006 से इस्लामाबाद ब्लू एरिया से न्यूट्रिशनल कंसल्टेंसी देता हूं वेट लॉस, वेट गेन, डायबिटीज़, कोलेस्ट्रॉल, स्टमक डिसऑर्डर्स के लिए। और आजकल ये कोरोना की वजह से जो लोग कोरोना पोस्ट कोरोना कंडीशन होती है, जिसमें वो कोरोना से रिकवर कर चुके होते हैं लेकिन बहुत शदीद वीकनेस हो चुकी होती है, ऐसी सूरत में लोग मेरी खिदमात लेते हैं डाइट प्लानिंग की सूरत में। वो जो डाइट प्लान्स होते हैं उससे उनकी नॉर्मल एनर्जी बरकरार रहती है और अपने डे टू डे रूटीन में वो बड़ी अच्छी रिकवरी करते हैं। तो अब आते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ कि कैसे आप घर में रहते हुए बग़ैर किसी प्रोफेशनल की मदद के वज़न कम कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात है टाइमिंग, कि आपको खाने की टाइमिंग को करेक्ट करना पड़ेगा। वज़न कम करने के लिए ये ज़रूरी है कि आप दिन में अर्ली उठें, सुबह सवेरे उठें। अगर फजर के साथ नहीं तो आप 6 बजे से पहले पहले उठ जाया करें, और 6 बजे उठ के आप 6 और 7 के दरमियान नाश्ता कर लें। और ये आप रूटीन बनाएं। इसमें आप इस चीज़ को ना देखें कि आज हफ्ते का दिन है, आज इतवार का दिन है, आज मैं किसी के घर में मेहमान हूँ, आज मेरे घर में मेहमान है, कल मैं देर से सोया था, इस चीज़ को नहीं देखना। बॉडी क्लॉक को इन चीज़ों से कोई सरोकार नहीं होता। आपने जो बायोलॉजिकल क्लॉक होती है उसको टाइम पे रखने के लिए बॉडी को एक ख़ास टाइम पे फिक्स करना पड़ता है, चाहे वो सोने जागने के हवाले से हो या खाने पीने के हवाले से। तो आप सबसे पहले तो अपनी जागने की टाइम को ठीक करें। उसके बाद नाश्ता आप 6 और 7 के दरमियान किया करें। 7 बजे से के बाद नाश्ता ना जाए। नाश्ता करने के नाश्ता आप बहुत ही लाइट रखें, हल्का फुल्का रखें, साइज़ उसका छोटा रखें, ताकि आपका मैदा एब्रप्टली जो पूरी रात खाली रहा है वो अचानक उसको एक बहुत बड़ा मील ना मिले। पराठा, ऑयली चीज़ें, इस तरह की चीज़ें ना खाएं नाश्ते में, क्योंकि वो चीज़ें बहुत लंबे वक्त के लिए स्टमक में पड़ी रहती हैं और उसकी वजह से वज़न बढ़ता है। नाश्ते के 2.5 से 3 घंटे के बाद आप एक छोटा सा और कोई स्नैक्स ले लिया करें। यानी कि अगर आपने 7 बजे नाश्ता किया है तो 9:30 से 10 बजे तक आपने कोशिश करनी है कि एक छोटा सा स्नैक्स ले लें। उसमें आप कोई फल खा सकते हैं, कोई ऐसा फल जिसमें बहुत ज़्यादा फाइबर हो, जैसे सेब हो गया, जैसे आड़ू हो गया, इस तरह का आप एक फल खा सकते हैं। उसके बाद 2.5 से 3 घंटे बाद, यानी कि 10 के 2.5 घंटे बाद, आप यूँ समझ लें 12:30 से 1 बजे तक आपने लंच करना है। लंच कोशिश करनी है कि वो सब्जियों का बना हो, यानी कि वो आपने सब्जी बनाई हो, कोई ऐसी सब्जी जो ज़मीन के ऊपर उगाई जाती है, जैसे भिंडी हो गई, जैसे आ, बहुत सारे मटर हो गए, जैसे पालक हो गया, जैसे टिंडे हो गए, जैसे कद्दू हो गया, कोई सी भी सब्जी हो। ज़मीन के अंदर उगने वाली सब्जियों में आप अगर चाहें तो गाजर खा सकते हैं, मूली खा सकते हैं, शलजम खा सकते हैं। आलू से तो बिल्कुल ही दूर रहें, अरबी से भी दूर रहें, चुकंदर भी ना खाएं। तो ये वो सब्जियां हैं जो आपने खानी है, चाहे आप उसे मिक्स सब्जी की सूरत में खाएं या आप उसे एक एक सब्जी, आज एक सब्जी खाई, कल दूसरी, परसों तीसरी, ये आपने खानी है।
اب وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے وزن کرنے کا ٹارگیٹ، وزن کم کرنے کا ٹارگیٹ کیا ہے۔ اگر تو آپ نے تھوڑا وزن کم کرنا ہے تو اور آہستگی سے وزن کم کرنا ہے، کوئی جلدی نہیں ہے وزن کم کرنے کی، تو آپ اس میں ایک چپاتی بھی کھا سکتے ہیں، نہیں تو چمچ سے کھایا جا سکتا ہے، بڑا اچھا ہوتا ہے وہ۔ آپ نے سبزی جو بنائی ہو مکس سبزی، اس کو چمچ سے کھا لیں۔ اس کے بعد 2.5 سے 3 گھنٹے کے بریک کے بعد، یعنی آپ یوں سمجھ لیں کہ 1 بجے اگر آپ نے لنچ کر لیا تو 3 سے 4 بجے کے درمیان آپ کوشش کریں کہ 1 کپ گرین ٹی پی لیں۔ کھانے کے امیڈیٹلی بعد تو بالکل بھی گرین ٹی نہیں پینی، وہ بہت زیادہ خطرناک ہے۔ اس سے الٹا آپ کا جو کھانا ہضم ہونا ہوتا ہے وہ اور ڈیلے ہو جاتا ہے۔ ہم لوگوں کا ایک ٹرینڈ ہوتا ہے کہ جی کھانا کھا لیا، ہاں جی آؤ جی 1 کپ قہوہ ہو جائے تاکہ یہ کھانا ہضم ہو جائے، جبکہ یہ غلط کنسیپٹ ہے۔ آپ 1 کپ قہوہ پی لیں تقریباً 3:30 سے 4 بجے کے درمیان، 1 کپ آپ قہوہ پی لیں، اور پھر کھانا آپ نے مغرب کے قریب قریب پینا ہے، کھانا ہے۔ رات کا کھانا آپ نے مغرب کے قریب قریب کھانا ہے، یعنی کہ آپ 5 سے 6 کے درمیان آپ نے کھانا کھا لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے منہ بند کر کے اور کچھ نہیں کھانا۔ یعنی کہ آپ کو کوئی کچھ بھی آفر کرے، آپ نے نہیں کھانا۔ دودھ بھی نہیں پینا، اکثر لوگ سونے سے پہلے دودھ پیتے ہیں۔ کھجور بھی نہیں کھانا، کھجور کھانے میں ثواب ہے لیکن آپ نے نہیں کھانا۔ وہ رات کو میٹھا کھانا سنت ہے، لیکن وہ بہت ساری اور اس کے لیے شرائط ہیں، وہ ہمارے جیسے لوگوں کے لیے نہیں ہے جن کا وزن زیادہ ہو۔ تو شہد نہیں کھانا، چاہے کوئی بھی چیز ہو، غرض کوئی بھی بہانہ ہو، آپ یہ طے کر لیں کہ ایک بار میں ڈنر کر لوں، اس کے بعد میں نے کچھ اور نہیں کھانا۔ ڈنر میں آپ نے کوشش کرنی ہے کہ گوشت کی بنی ہوئی چیز ہو، یا تو چھوٹا گوشت ہو یا بڑا گوشت ہو، موٹا گوشت ہو، یا مچھلی ہو۔ آج کل سردیاں ہیں، بہت اچھی قسم کی مچھلی آئی ہوئی ہیں، چکن کھا سکتے ہیں آپ۔ کوئی ایسی چیز ہو جس کو آپ کھا سکیں، اس کے ساتھ سلاد کھا سکتے ہیں، یا دوپہر کی جو سبزی آپ نے بنائی ہے وہ اس کے ساتھ کھا سکتے ہیں، اس کے ساتھ ایک چھوٹی سی چپاتی بھی کھا سکتے ہیں۔ یہ روٹین آپ اپنائیں، اس روٹین کے ساتھ آپ چلیں، میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں کہ آپ کا وزن جلدی سے تو نہیں لیکن ڈکلائن کی طرف شروع ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے اور بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم نیوٹریشن اس ڈائٹ پلان کے اندر شامل کرتے ہیں، وہ ڈیپینڈ کرتا ہے مختلف قسم کی کنڈیشنز پہ۔ اگر کسی کا بلڈ پریشر ہائی ہو تو پھر ڈائٹ پلان میں کیا شامل کرنا ہے اور کیا نکالنا ہے۔ اگر کسی کا شوگر ہو اور وزن زیادہ ہو تو پھر اس کو ڈائٹ پلان میں کیا چیزیں شامل کرنی ہے کہ اس کا وزن بھی کم ہو۔ اگر کسی کا کولیسٹرول زیادہ ہو، اگر کوئی خاتون ہو، ورکنگ وومن ہو، کوئی خاتون ہو جو ہاؤس وائف ہو، بچوں کی ماں ہو، بچوں کو دودھ دے رہی ہو، تو یہ پھر میں نے جنرل سا بتا دیا آپ کو۔ لیکن اگر پھر ظاہر سی بات ہے کوئی کسٹمائز ڈائٹ پلان ہو تو اس کے لیے پھر بہت ساری ڈیٹیلز جاننی ضروری ہوتی ہے، اور اس کے بعد ہی وہ ڈائٹ پلان بنتا ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ اس پیج کے ساتھ جڑے رہیں۔ میں بغیر فیس کے اور بغیر کسی لالچ کے آپ کو ایسے ہی مشورے دیتا رہوں گا، پہلے بھی دیتا رہا ہوں۔ آپ اگر اس پیج کو، ڈائٹ پلانر پیج کو یا یوٹیوب چینل کو وزٹ کریں تو آپ کو اس پہ بڑی مفید انفارمیشن مل سکتی ہے، اور اپنی آراء سے ضرور آگاہ کریں۔ اس ویڈیو کو جتنا آپ پھیلا سکتے ہیں، ثواب دارین حاصل کریں، اور دوسروں کے ساتھ یہ شیئر کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ میں ڈاکٹر محمد اسرار، جیسے میں اپنا تعارف پہلے ہی کرا چکا ہوں، انشاءاللہ کل کوشش کروں گا کہ دوبارہ ایک ایسی اور چھوٹی سی ویڈیو بنا کے اپلوڈ کروں۔ اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔